अस्सलामुअलैकुम। सफ़र तवील के नाजरीन, हम आपको अपने चैनल पर एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम अपने व्यूवर से गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त पहुंचती रहे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 573 ईस्वी में शहर मक्का में पैदा हुए। आपका ताल्लुक कुरैश के कबीले बनु ताइम से था। आपके वालिद का नाम उस्मान था और उनकी कुनियत अबू कुहाफा थी। आपकी वालिदा का नाम सलमा बिनते सखर था, जो कि उम्मुल खैर के नाम से जानी जाती थी। आपका ताल्लुक एक बहुत मुअज़्ज़ज़ और अमीर घराने से था। दूसरे अरब बच्चों की तरह आपका बचपन भी अहले बाईर, जिनको ऊँटों वाले कहा जाता है, के साथ गुजरा। शुरू ही से आपको ऊँटों का शौक था, जिसकी वजह से आपकी कुनियत अबू बकर मशहूर हो गई और लोग आपको आपकी कुनियत से ही जानने लगे। नाज़रीन मोहतरम, बहुत कम लोग जानते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का असल नाम अब्दुल्ला इब्ने उस्मान था। तारीख़ की किताबों में आता है कि जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु छोटे थे तो एक दिन आपके वालिद आपको खाना काबा लेकर गए और आपको बुतों की पूजा करने का कहकर खुद किसी काम के सिलसिले में वहां से चले गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने एक बुत से कहा कि मुझे अच्छे अच्छे कपड़े चाहिए, मेरी ख्वाहिश पूरी करो। मगर बुत एक बेजुबान और बेजान चीज़ है, पलट के जवाब कैसे देता। आपने दूसरे बुत से कहा कि मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दो। उधर से भी कोई जवाब ना मिला तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने एक पत्थर उठाया और बुतों से कहा कि अगर तुम खुदा हो तो अपनी हिफाजत करो। ये कहकर आपने पत्थर एक बुत को दे मारा और वहां से चले गए। तारीख़ की किताबों से मिलता है कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम से कबल भी बुतों की पूजा नहीं करते थे, बल्कि एक मुआहिद थे। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कबूल इस्लाम का वाक़या कुछ यूं है कि जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यमन से तजारती काफ़िला लेकर वापस आ रहे थे तो उनके एक अजीज़ ने उनको इत्तला दी कि आपकी गैर मौजूदगी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में नबूवत का दावा किया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नए मज़हब की बुनियाद रखी है। आप जब वापस आए तो फ़ौरन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ ले गए और आपके हाथों पर इस्लाम कबूल कर लिया। हाफिज़ इब्ने कसीर ने अपनी किताब अल बिदाया व निहाया में लिखा है कि औरतों में सबसे पहले खदीजा, बच्चों में हज़रत अली, गुलामों में ज़ैद इब्ने हारिसा और आज़ाद मर्दों में सबसे पहले अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम व अजमाइन ने इस्लाम कबूल किया। आपकी बीवी कुतैला इब्ने अब्दुल उज़्ज़ा ने इस्लाम कबूल ना किया, इस वजह से आपने उसको तलाक दे दी। आपकी दूसरी बीवी उम्मे रूमन ने इस्लाम कबूल किया और मुसलमान हो गईं। आपके तमाम बच्चों ने अव्वलीन दौर में इस्लाम कबूल कर लिया था, सिवाय आपके बड़े बेटे अब्दुर्रहमान के, जिन्होंने सुलह हुदैबिया के मौके पर इस्लाम कबूल किया। आपने अपने बहुत से अजीज़ों को इस्लाम की दावत दी और उनमें से बेशतर ने इस्लाम को अपना मजहब तस्लीम कर लिया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दावत पर जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया उनमें हज़रत उस्मान, तलहा, ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ, साद इब्ने अबी वक़ास, अबू उबैदा इब्ने अल जर्राह, अबू सलामा, खालिद इब्ने सईद और अबू हुज़ैफ़ा इब्ने अल मुगीरा रज़ियल्लाहु अन्हुम व अजमाइन सरे फरिश्त हैं। पहले 3 साल मुसलमानों ने इस्लाम को पोशीदा रखा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आई
کہ اب کھل کر اسلام کی دعوت دیجیے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے سب سے پہلے عوامی خطاب، جس میں لوگوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں پر بیعت اور قبول اسلام کی دعوت دی گئی، وہ خطاب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا، جس کے نتیجے میں قریش کے چند نوجوانوں نے حضرت ابو بکر صدیق پر تشدد کیا، یہاں تک کہ آپ بے ہوش ہو گئے۔ اس سانحے کے بعد آپ کی والدہ نے اسلام قبول کر لیا۔ جب اللہ کے نبی نے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے۔ قریش کے تعقب کا خدشہ تھا، جس کی وجہ سے آپ نے عام راستے سے ہٹ کے راہ اپنائی، جس پر تعقب کا اندیشہ کم تھا۔ مکہ سے جنوب کی جانب 5 میل کی دوری پر واقع غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق نے پناہ لی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی اسما بنت ابی بکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر کے لیے غار میں کھانا لے کر آتی۔ بلاخر 3 دن اور 3 رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار ثور میں رہنے کے بعد مدینہ کی طرف دوبارہ چل پڑے۔ اسی واقعے کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق کو غار یار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کہا جاتا ہے۔ مدینہ پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد بنانے کا فیصلہ کیا۔ مسجد کے لیے جس جگہ کا انتخاب کیا گیا، اس کی قیمت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی۔ 623 عیسوی میں ابو بکر صدیق نے اپنی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رخصتی کی، اور یوں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کا تعلق ڈائریکٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑ گیا، اور آپ کا رشتہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک سسر کا بن گیا۔ اگر ہم جنگوں کی بات کریں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً تمام غزوات میں اللہ کے نبی کے ساتھ شریک رہے۔ بدر، احد، خندق، خیبر، حنین، تمام میں آپ نے شمولیت اختیار کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق سب سے پہلے خلیفہ مقرر کیے گئے۔ جو ہی آپ نے خلافت کا عہدہ سنبھالا، آپ نے خطبہ دیا اور تریحی الفاظ کہے۔ آپ نے فرمایا، لوگوں، مجھے تم پر اختیار دیا گیا ہے، میں تم میں سے سب سے بہتر نہیں ہوں، سو اگر میں صحیح چلوں یعنی عدل و انصاف سے کام لوں تو میرا ساتھ دینا اور میری مدد کرنا، اور اگر میں غلط چلوں تو میری اصلاح کرنا۔ اگر میں اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کروں تو میرا حکم ماننا، لیکن اگر میں اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہ کروں تو میرا حکم نہ ماننا۔ اللہ آپ پر رحم کرے۔ حضرت ابو بکر نے زکوٰۃ نہ دینے والوں کے خلاف اور مسلمہ کذاب، جس نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، ایک لشکر روانہ کیا، جس کا سپہ سالار خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا۔ اس کے بعد ابو بکر صدیق نے پرشین اور رومن امپائر کی طرف خالد ابن ولید کی سرپرستی میں لشکر روانہ کیے، جو بعد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تاریخی فتح کا باعث بنے۔ ہم اپنی آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ العزیز اسلام کی تمام جنگوں کے احوال اور اسباب بیان کریں گے، اس لیے یہاں پر ہم صرف مختصراً ذکر کرنا ہی مناسب سمجھتے ہیں۔ 634 عیسوی میں حضرت ابو بکر صدیق بیمار پڑ گئے۔ آپ کو شدید بخار رہنے لگا اور بالآخر اسی بیماری کے باعث آپ کا انتقال ہو گیا۔ آپ نے 61 سال کی عمر میں انتقال فرمایا۔ آپ کا جنازہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا اور آپ کو روضہ رسول میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دفنایا گیا۔ تمام ویور سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹس میں اپنی قیمتی رائے سے آغاز ضرور کیجیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو کے منتظر رہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔